MCL वाले तरबूज उठाकर लेकर जा रहे हैं गरीब के। अब ये वीडियो देखें नाजरीन, MCL वालों को वो कब्जा माफिया नजर नहीं आया। MCL वालों को वो बड़ी बड़ी मार्केट्स, वो बड़ी बड़ी शॉप्स नजर नहीं आई। MCL वालों को वो जगह नजर नहीं आई जहां पर बड़े बड़े मगरमच्छ ताजर बैठे होते हैं, कब्जा करके तजावजात लगाकर बैठे होते हैं। MCL वालों ने उसके सारे तरबूज वहां से उठाए, ट्रक में लोड किए और वहां से ट्रक रफू चक्कर हो जाता है कि ये तरबूज यहां से जो उठाकर लेकर जा रहे हैं, जो गाड़ी में लोड कर रहे हैं, जो गरीब वो मजबूर बेच रहा था, अपने बच्चों के लिए रिस्के हलाल कमा रहा था, वो बेचारा कितनी मेहनत करके सुबह उठकर नमाज के बाद, फजर की नमाज के बाद वो मंडी गया होगा। वो वहाँ पर धूप में खड़े होकर उसने अपने लिए तरबूज खरीदे होंगे। वो तरबूज कितनी मुश्किल से उठाकर वो इस पॉइंट पर लेकर आया होगा बेचने के लिए, ताकि मैं इसको बेचूंगा और मेरे घर में जो बच्चे भूखे बैठे हुए हैं मैं उनके लिए रिस्के हलाल कमाऊंगा, 2-3 टाइम का खाना कमाऊंगा उनके लिए, ताकि मेरे बच्चे घर में भूखे ना सो सकें। लेकिन शर्म से मुझे ये कहना पड़ रहा है कि वहाँ पर आता है MCL वालों का ट्रक और MCL वालों के कुछ फिरौन नुमा शक्ल के मुलाजिम, जो आकर ना आओ देखते हैं ना पाओ देखते हैं और उस गरीब के सारे तरबूज उठाकर ट्रक में लोड करते हैं। लोहा उठाते हैं, और चीज़ें उठाते हैं, बर्तन उठाते हैं, लेकिन फ्रूट्स और सब्जी जो उठाते हैं वो कहाँ जाता है? कि हम लोग यतीम बच्चों के लिए लेकर जाते हैं। आप लोग यतीम बच्चों के लिए नहीं बल्कि अपने बच्चों के लिए लेकर जाते हैं। मुबैना तौर पर अपने बच्चों को हराम खिलाते हैं, मुबैना तौर पर अपने अफसरों को खुश करते हैं। आप लोग अफसरों के घर में ये तरबूज बेचते हैं आप लोग मुबैना तौर पर। शर्म आनी चाहिए, यकीन माने। MCL वालों के ऑफिशियल जो पेज है इनका, कारपोरेशन वालों का, ये उस पेज पर अपलोड है। सरकारी मुलाजिम देखते हैं इनको, बड़े बड़े अफसर भी देख रहे हैं इनको। हर अफसर की नजरों के आगे से गुजर रही है ये वीडियो, सब अफसर खामोश है इस पर। मरियम साहिबा ने भी ये देखी होगी ये वाली वीडियो, तरबूज उठा रहे हैं, ट्रक में लोड कर रहे हैं। अब मरियम साहिबा क्यों खामोश है इस पर, ये समझ से बाहर है। MCL वाले तरबूज उठाकर लेकर जा रहे हैं गरीब के। अब ये वीडियो देखें नाजरीन, MCL वालों को वो कब्जा माफिया नजर नहीं आया। MCL वालों को वो बड़ी बड़ी मार्केट्स, वो बड़ी बड़ी शॉप्स नजर नहीं आई। MCL वालों को वो जगह नजर नहीं आई जहां पर बड़े बड़े मगरमच्छ ताजर बैठे होते हैं, कब्जा करके तजावजात लगाकर बैठे होते हैं। MCL वालों को नजर आया है तो सिर्फ एक गरीब इंसान नजर आया जो तरबूज लगाकर बैठा था और अपने बच्चों के लिए रिस्के हलाल कमा रहा था। MCL वालों ने उसके सारे तरबूज वहां से उठाए, ट्रक में लोड किए और वहां से ट्रक रफू चक्कर हो जाता है, ले जाते हैं टाउन हॉल में या फिर माल खाने में। अब मैं ये कहना चाहता हूं मरियम नवाज साहिबा से भी और हमारे जो MOR साहिबान हैं और हमारे DC साहब हैं लाहौर के, उनसे मैं ये गुजारिश करना चाहता हूं कि ये तरबूज यहाँ से जो उठा कर लेकर जा रहे हैं, जो गाड़ी में लोड कर रहे हैं, जो गरीब वो मजबूर बेच रहा था, अपने बच्चों के लिए रिस्के हलाल कमा रहा था, वो बेचारा कितनी मेहनत करके सुबह उठकर नमाज के बाद, फजर की नमाज के बाद वो मंडी गया होगा। वो वहाँ पर धूप में खड़े होकर उसने अपने लिए तरबूज खरीदे होंगे। वो तरबूज कितनी मुश्किल से उठाकर वो इस पॉइंट पर लेकर आया होगा बेचने के लिए, ताकि मैं इसको बेचूंगा और मेरे घर में जो बच्चे भूखे बैठे हुए हैं मैं उनके लिए रिस्के हलाल कमाऊंगा, 2-3 टाइम का खाना कमाऊंगा उनके लिए, ताकि मेरे बच्चे घर में भूखे ना सो सकें। लेकिन शर्म से मुझे ये कहना पड़ रहा है कि वहाँ पर आता है MCL वालों का ट्रक और MCL वालों के कुछ फिरौन नुमा शक्ल के मुलाजिम,
جو آ کر نہ آؤ دیکھتے ہیں نہ پاؤ دیکھتے ہیں اور اس غریب کے سارے تربوز اٹھا کر ٹرک میں لوڈ کرتے ہیں، اور وہ تربوز کہاں لے کر جاتے ہیں، یہ ایک میرا سوال ہے اور یہ سوالیہ نشان ہے۔ کہاں جاتا ہے یہ فروٹ؟ کہاں لے کر جاتے ہیں یہ فروٹ وغیرہ، سبزی وغیرہ؟ مال خانے میں نے سنا ہے کہ ریڑیاں اٹھا لیتے ہیں، کاؤنٹرز اٹھاتے ہیں، لوہا اٹھاتے ہیں، اور چیزیں اٹھاتے ہیں، برتن اٹھاتے ہیں، لیکن فروٹس اور سبزی جو اٹھاتے ہیں وہ کہاں جاتا ہے؟ ہم نے بہت مرتبہ ان کے منہ سے یہ سنا ہے کہ ہم لوگ یتیم خانے لے کر جاتے ہیں، یتیم بچوں کو کھلاتے ہیں۔ بھائی ایک سوال ہے ایم او آر صاحب آپ سے بھی اور ان ملازموں سے بھی، یہ جو ایم سی ایل کے ملازم ہیں جو یہ بات کہتے ہیں کہ ہم یتیم بچوں کے لیے لے کر جاتے ہیں، بھئی آپ ایک سائیڈ پر ان بچوں کو یتیم کر رہے ہو، آپ ان کا رزق چھین رہے ہو، دوسری سائیڈ پر آپ یہ فروٹ لے کر جا رہے ہو یتیم بچوں کو کھلانے کے لیے، جھوٹ بول رہے ہو آپ لوگ کہ ہم لوگ یتیم بچوں کے لیے لے کر جاتے ہیں۔ آپ لوگ یتیم بچوں کے لیے نہیں بلکہ اپنے بچوں کے لیے لے کر جاتے ہیں، مبینہ طور پر اپنے بچوں کو حرام کھلاتے ہیں، مبینہ طور پر اپنے افسروں کو خوش کرتے ہیں آپ لوگ، افسروں کے گھر میں یہ تربوز بیچتے ہیں آپ لوگ، مبینہ طور پر شرم آنی چاہیے، یقین مانے۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے، یہ جو ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں ایک سائیڈ پر موجود ہوتا ہے ان کا سرکاری آفیسر ایم سی ایل کا، وہ موبائل سے ویڈیو بھی بنا رہا ہوتا ہے، تیار کر رہا ہوتا ہے، اور یہ ویڈیو جو ہے ان کے آفیشیلی پیج پر اپلوڈ ہوئی ہے، ایم سی ایل والوں کے آفیشیل جو پیج ہے ان کا، کارپوریشن والوں کا، یہ اس پیج پر اپلوڈ ہے۔ سرکاری ملازم دیکھتے ہیں ان کو، بڑے بڑے افسر بھی دیکھ رہے ہیں ان کو، ہر افسر کی نظروں کے آگے سے گزر رہی ہے یہ ویڈیو، سب افسر خاموش ہے اس پر۔ مریم صاحبہ نے بھی یہ دیکھی ہوگی یہ والی ویڈیو، تربوز اٹھا رہے ہیں ٹرک میں لوڈ کر رہے ہیں، اب مریم صاحبہ کیوں خاموش ہے اس پر، یہ سمجھ سے باہر ہے۔ ایک سائیڈ پر مریم صاحبہ کہتی ہے کہ غریب سے پیار کرو، غریب کا پھل فروٹ مت اٹھاؤ، غریب سے محبت کرو، غریب کو رزق کمانے دو، وہ اپنے بچوں کے لیے رزق حلال کما رہا ہے۔ دوسری سائیڈ پر سرکاری ملازم ویڈیو بنا کر موبائل پر سرکاری آفیشیل پیج پر اس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں، اور بڑے بڑے افسروں کی نظروں سے یہ ویڈیو گزر رہی ہے، لیکن سب خاموش ہے، سب کے منہ پہ تالا لگا ہوا ہے، کوئی نہیں پوچھ رہا، کوئی نہیں اس پر کوئی بات کر رہا۔ آخر کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ کیا پنجاب میں اسی طرح چلتا رہے گا یہ سارا سسٹم؟ غریب کو ٹارگٹ کیا جائے گا، غریب کو نشانہ بنایا جائے گا، غریب کا پھل فروٹ اٹھایا جائے گا، غریب کی ریڑھی اٹھائی جائے گی، غریب کا کاؤنٹر اٹھایا جائے گا، بڑے بڑے تاجر کے پاس نہیں جائیں گے۔ شاہ عالم مارکیٹ میں ویسی کی ویسی تجاوزات ہے، وہاں سے تجاوزات ابھی تک ختم نہیں ہوئی۔ برانتھ روڈ چلے جائیں، اعظم مارکیٹ چلے جائیں، وہاں پر ویسی کی ویسی تجاوزات ہے۔ جو بڑی بڑی مارکیٹس ہیں وہاں پر تو تجاوزات ویسی کی ویسی ہے، وہاں پر کیوں نہیں جاتے یہ لوگ؟ صرف غریب تک ان کا بس چلتا ہے، غریب کا پھل فروٹ اٹھاتے ہیں، غریب کا مال اٹھاتے ہیں، اس سے آگے یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ ناظرین یہ بڑی دکھ کی بات ہے، بڑی شرم کی بات ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، زیادہ زیادہ افسران بالا تک یہ ویڈیو پہنچنی چاہیے، اور اپنی رائے ضرور دیجیے گا کمنٹ سیکشن میں، اور مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔